बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 27 मार्च है और दिन है जुमेरात का। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली ख़बर जो है वो पाकिस्तान की जो है वो बरामदात के लिए बहुत खौफनाक ख़बर है, बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए तशवीश भरी ख़बर है। और वो ख़बर ये है कि जो कॉटन की जो हम पैदा करते थे 15 लाख बेल्स गांठें, यानी 15 लाख हम पैदा करते थे, वो सुकड़ कर पहुँच गई हैं 4 लाख पे। अब आप अंदाज़ा करें कि सबसे ज़्यादा जो हमारी बरामदात है ना वो हैं टेक्सटाइल की। और टेक्सटाइल की बेस क्या है? कॉटन यानी कपास, उसके बाद जो है ना वो धागा, धागे से कपड़ा। अब क्या होने जा रहा है? अब ये होने जा रहा है कि पहले जो है टेक्सटाइल वाले वो कपास दरामद करेंगे डॉलर्स देकर, उसके बाद वो अपना काम धंधा करेंगे और लागत कितनी आएगी ये आप अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन ये सारा कुछ जो है इत्तफाकन नहीं हुआ। क्या आप कहें कि ये इत्तफाकन हुआ? ये सारा कुछ जो है वो प्लान के तहत किया गया। प्लान के तहत किस तरह कि शुगर मिलें धड़ाधड़ लगाई गई। जब शुगर मिलें लगाई गई तो जो किसान थे उन्होंने धड़ाधड़ गन्ना बीजना शुरू कर दिया कि ज़ाहिर है शुगर मिलों को गन्ना देंगे और जो है ना वो अपना नकद पैसा लेंगे। तो इस वजह से शुगर मिलों की भरमार की वजह से जो है ये रकबा सुकड़ता गया। फिर भला हो हाउसिंग सोसाइटी वालों का। बहरहाल मुख्तसर ये कि कपास का जो ज़ेर काश्त रकबा था वो सुकड़ता गया और 15 लाख बेल्स से 4 लाख बेल्स, आप खुद अंदाज़ा करें कितना फ़र्क पड़ा है। और ये इंतहाई ख़तरनाक करार दिया जा रहा है पाकिस्तान की इंडस्ट्री के लिए। लेकिन इनको मुनाफे से गर्ज है। इसी एक महीने में चीनी की कीमतें कहाँ से कहाँ गईं और इन्होंने अरबों रुपए कमाए। अफलातून मना कर गए थे कि जो अपने हुक्मरान हैं वो ताजर न बनाना, हमारे पहले दिन से ताजर हैं। बहरहाल ये होना था। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि IMF वो 1 अरब और 30 करोड़ डॉलर्स देने पर जो है वो राज़ी हो गया है। क्यों ना राज़ी होता? सारी जो है वो शराइत जो है ना कुछ मनकूला और कुछ गैर मनकूला वो पूरी की गई हैं। कुछ जो है ना वो रोशनी में, कुछ अंधेरे में, तो उन्होंने देने थे। और फिर ये कई अरब, ये तो 1 अरब और 30 करोड़ है, इससे पहले कितने अरब आए और किधर गए और कहाँ गए और किस पे लगे? और मैंने आपको बताया है कि मैं इन इदारों पे जो है वो 3 हरफ भेज चुका हूँ, लानत भेज चुका हूँ कि इनको हर चीज़ गरीब की नज़र आती है कि उस पर टैक्स लगाओ, उस पर टैक्स लगाओ, उस पर टैक्स लगाओ। इनको ये MNAs की तनख्वाहें, वुज़रा की तनख्वाहें, इनकी गाड़ियाँ, जजों, ये इनको नज़र नहीं आती। और मेरा ख्याल है प्लान ही यही है कि एक दिन सब कुछ पे जो है ना वो कब्ज़ा कर लिया जाए, ये खाते जाएं जो है ना उधार, और फिर उधार एक दिन क्या रंग लाता है। तो बहरहाल ये मंजूर हो गया है 1 अरब और 30 करोड़। उसके बाद जो है वो पैमरा ने जो है ना वो की है नेपरा ने तशवीश का इज़हार किया है कि बिजली की खपत कम हो गई है। यानी मीन कि लोग सोलर पे चले गए हैं और बहुत ज़्यादा लोग चले गए हैं। तो अब नेपरा को जो है ना जान के लाले पड़ गए हैं। वो मुफ्त वाले जो है ना वो यूनिट, वो मुफ्त वाले AC, वो मीटर पीछे करना, वो तारें जोड़ना, वो मीटर डायरेक्ट करना, वो कुंडे लगाना, क्योंकि इनकी खाली तनख्वाह वाला तो मामला नहीं है ना, ये तो यानी एक माफिया है। और फिर जो है ना रेट फिक्स करके देना कि आपका जो है ना वो आपने 5,000 रुपये महीना देना। बड़े बड़े अफसर, पूरी ब्यूरोक्रेसी। फिर भाइयों या बेटों की या बेटियों की शादी होना तो कुंडे डलाना, ये सारा कुछ नेपरा को बड़ा खुड़क रहा है। पहले खुद कहा सोलर लगाओ, सोलर लगाओ, सोलर लोगों ने लगाने शुरू कर दिए। अब जो है ना ये अल्ले तल्ले पूरे करते थे बिजली से। यानी आप बिजली जलाते थे 10 रुपए की,
ٹھیک ہے جی، اور 90 روپے اس پہ آیا ہوا ہوتا تھا باقی چیزوں کا کہ کسی وزیر کے بیٹے کے ختنے ہیں، کسی وزیر کی بیٹی کی شادی ہے، یہ ٹیکس ہیں، یہ ٹی وی ٹیکس اور یہ وی سی آر ٹیکس اور یہ کیبل ٹیکس، 10 روپے کی بجلی پہ 90 روپے ادھر سے وصول کر رہے تھے۔ تو اب نیپرا جو ہے نا تشویش کا اظہار کیا ہے کہ یہ تو ان قریب اللہ تللے ختم ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اگلی خبر یہ ہے کہ پرویز خٹک کے خلاف بی آر ٹی کا مقدمہ تھا اور معلم جبہ کا، یعنی انہوں نے کپڑے پھاڑے، گھنگرو توڑے، اس کے علاوہ یہ تھانے چلے گئے، انہوں نے جو ہے نا وہ مرغے بن گئے صحافی نون لیگ والے کہ جی بی آر ٹی کی کرپشن اور معلم جبہ کی کرپشن پرویز خٹک نے کی ہے، وہ جی ان کا کیس بند ہو گیا ہے کیونکہ اس نے ابو جہل کا مذہب قبول کر لیا ہے، وہ کفار مکہ میں شامل ہو گئے، مشیر بھی بن گئے۔ اب آپ یہ اندازہ کر لیں، آپ 9 مئی کا اندازہ کر لیں، آپ باقی کیسز کا اندازہ کر لیں، کل تک یہ چیخ رہے تھے کہ اس پہ بی آر ٹی کرپشن کیس ہے، معلم جبہ کی زمین پسندی اس نے ادھر ادھر کی ہے، کیس اب ختم ہو گیا ہے کیونکہ وہ کفار مکہ کے ساتھ شامل ہو گئے، ابو جہل کے بینر تلے آ گئے، یہ خوشخبری ہو گئی۔ اس کے بعد فرزند زرداری نے سندھ میں جلسے کرنے کا اعلان کر دیا ہے 4 اپریل سے پانی والے مسئلے پہ۔ اب میں آپ کو کئی دفعہ پانی والا مسئلہ بتا چکا ہوں، لیکن یہ جلسے سرکار کا پیسہ جو لوگ ہوں گے وہ جو ہے نا چپڑاسی، استاد، کمپوڈر یہ باں باں کرے گا، ٹھیک ہے جی، جب یہ تقریریں کر رہے ہو نا سوائے عمران کے باقی یہ سارے لوگ جب تقریریں کر رہے ہوں تو لوگ ممنوع علاقوں کی خارج کر رہے ہوتے ہیں، کوئی باسیاں دینے پائے انہیں، کوئی گونڈ گانے پائے انہیں، کوئی دل چنا کو گالاں کٹنے پائے انہیں کہ ختم کریں بکواس اور ہم گھر چلیں، کیونکہ سن کے وہی شہید ہوں گے، وہی قبریں ہوں گی، وہی گڑی خدا بخش ہوگا۔ یعنی اس طرح ذکر کرتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ بیت المقدس فتح کرتے ہوئے اس کا نانا اور اس کی ماں شہید ہوئے۔ بھائی اقتدار نے چکر شہید ہوئے، موجیں یوں نہ کیتیاں، سرے محال یوں نہ بڑھائے، تاہلے نانے ایوب خان نے دور چ موجاں کیتیاں جیڑا ہے نا جی وہ وزیر خارجہ بن کے، تو پھر ٹھیک ہے شہید ہون جا یہ شہید ہوئے، تو وہ جلسے جی نے پروگرام بنایا ہے، سندھیوں کا پیسہ ہوگا، ہاریوں کا، سرکاری لوگ ہوں گے، سرکاری پروٹوکول ہوگا، ٹھیک ہے بھاڑ میں جائیں، ہمیں کیا۔ اس کے بعد یہ بڑی مزیدار خبر ہے، یہ میری فیوریٹ خبر ہے خبر کیا ہے کہ سرکاری اسکالرشپ پر بیرون ملک جانے والے 96 افراد غائب، سٹو ہاتھ یقین کرو، انہیں شیروں والی کی تھی یہ تو سرکاری اسکالرشپ پہ گئے، ٹھیک ہے جی، کوئی پی ایچ ڈی کرنے، کوئی ایم فل کرنے، کوئی فورمین بڑھنے، اتنے غائب ہو گئے، وہ کو شیروں والی کی تھی نے، اتنے بال کیا ہوا تو اتنے دیکھنے پہ ہو، اتنے کوئی رات کو چاہ کھڑے ہو، کوئی مرغا بنوا ہو، کوئی بینت مارے ہو، کوئی کٹے ہو، بہرحال جی وہ 96 افراد وہ اپنی منزل پہنچ چکے ہیں اور وہ غائب ہو گئے ہیں۔ ادھر کسی نے نوٹس لیا ہے، اجلاس بلا لیا ہے، فلانے کو بلا لیا ہے، لیکن یقین کرو کہ میں انہوں کو داد دیا تھا جیڑے بندے غائب ہو گئے اور اللہ نہ نہ کہ آئندہ اس ملک والے پاسے تسا منہ نہیں کرنا، ادھے تو واپس نہیں آونا، موجاں کرو تو خوش رہو تھائیں۔ بہرحال یہ 96 افراد۔ اس کے بعد جو بلوچستان ہے، بلوچستان کی جو سچویشن ہے وہ مسلسل خراب ہے اور پہلی دفعہ واقع ہوا ہے کوسٹل ہائی وے پہ۔ یہ محفوظ ترین ہائی وے سمجھی جاتی ہے کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ چوکیاں ہیں، بڑا یہ مشہور روڈ ہے۔ یہاں پہ 6 مزدوروں کو جو ہے نا ٹارگٹ کر کے شہید کیا گیا ہے شناختی کارڈ دیکھ کے، تو یہ بڑا خطرناک ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک حوصلہ افزا خبر بھی ہے اور وہ خبر یہ ہے کہ جعفر ایکسپریس کو وہ کل سے چلایا جا رہا ہے، یعنی اس کی ساری جو ہے وہ رینوویشن ہو گئی ہے اور سنا ہے سیکیورٹی کے بہت زیادہ اب اس کے ساتھ انتظامات کیے گئے ہیں۔ یہ اچھی خبر ہے۔ بلوچستان اس کے علاوہ جو ہے نا پشاور، آپ کو پتہ ہے ایک سرے سے دوسرے سرے تک یہ ٹرین چلتی تھی، تو ان کے لیے یہ اچھی خبر ہے
عید سے پہلے کہ جعفر ایکسپریس جو ہے وہ کل سے چلنا شروع ہو جائے گی. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ مجموعی طور پہ جو بلوچستان کے حالات ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں. وہ جو ہے نا ہوش مندی کے متقاضی ہیں کہ ہوش مندی سے کام لیا جائے، مل کے بیٹھا جائے، اتفاق سے بات چیت کی جائے. اختر مینگل کا جو لانگ مارچ ہے اسے بھی روک دیا گیا ہے بلکہ دبا دیا گیا ہے طاقت سے. دوبارہ ان معاملات کو حل کرنے کی ضرورت ہے. حالات اچھے نہیں ہیں بلوچستان کے. اس کے بعد جو ہے وہ ایک کمیٹی قائم ہوئی ہے اور یہ کمیٹی جو ہے وہ ملک دشمنوں اور سماج دشمنوں کا خاتمہ کرے گی. اور اس کے سربراہ کون ہے ذرا گیس کریں یا ذرا اندازہ لگائیں. جی اور کون ہو سکتا ہے؟ محسن نقوی، یعنی وزیر داخلہ کے بعد، چیئرمین پی سی بی کے بعد، وفاقی وزیر اینٹی نارکوٹکس ہونے کے بعد اب ان نازک کندھوں پہ ذمہ داری آئی ہے کہ جو ملک دشمن ہیں اور جو سماج دشمن ہیں اس کمیٹی کی سربراہی محسن نقوی کریں گے. تو اس کے علاوہ پاکستان میں جو ہے وہ کوئی بندہ کوئی اہل ہو گیا یا کوئی طاقتور ہو گیا وہ نہیں ہے. بہرحال یہ میں نے کہا آپ کو بتا دوں. آج ہم اپنے جو ہے نا ویلاگ میں ڈسکس کریں گے کہ آج احمد نورانی، میں ان کو اکثر غلط ان کا نام بول جاتا ہوں، معاف کر دیا کریں، احمد نورانی کی ماں کے ساتھ عدالتوں نے کیا کیا اور کس طرح جو ہے نا وہ علی امین منہاس میرا خیال ہے انہوں نے کہا کہ عید کے بعد دیکھیں گے. اور مجھے نواب آف کالاباغ کے دور کا ایک واقعہ یاد آ گیا کہ کاش ہم دشمن تو نہیں ہیں لیکن یہ جو جج آج سن رہا تھا اور یہ جو آئی جی آج پھڑے مار رہا تھا یہ گھر جاتے اور ان کو بیگم بتاتی کہ بچے اسکول سے نہیں آئے. نواب آف کالاباغ کے دور میں واقعہ پیش آیا تھا نا کہ 2 بچے اٹھا لیے گئے تھے تو وہ جو پولیس چیف تھے انہوں نے کہا جی فکر ہی نہ کریں، آپ فکر ہی نہ کریں. تو نواب آف کالاباغ نے کہا تھا نہیں فکر کرنے کی کیا بات ہے، آپ اپنے 2 بچے جو ہے نا وہ گورنر ہاؤس میں جمع کرا دیں، جب وہ بچے مل جائیں گے تو آپ اپنے بچے لے لینا، ہمیں کون سی فکر ہے، آپ ذمہ دار ہیں، آپ پولیس والے ہیں، ہمیں تو کوئی فکر نہیں ہے، آپ اپنے. اور ہوا یہ نہیں کہ باتیں، ہوا 2 بچے پولیس چیف کے اس وقت، یہ 60 سے جو ہے نا وہ 66 کے درمیان کا واقعہ ہے، کسی بڑے سے پوچھ لیں. 2 بچے لے لیے گئے پولیس چیف کے کہ جب وہ 2 بچے مل جائیں تمہارے بچے حاضر ہیں ورنہ ان کو بھی بھول جاؤ. اور کوئی کہتا ہے 1 گھنٹہ لگا، کوئی کہتا ہے 2 گھنٹے لگے، وہ بچے مل گئے. تو یہاں پہ آج جو ججوں نے اور جو آئی جی نے خاص کر جو ہے نا وہ انسلٹ کی ہے احمد نورانی کی ماں کے ساتھ، تو ان کے بچے جو ہے نا وہ کوئی لے جاتا اور جو ہے نا ان کو کہتا کہ کوئی مسئلہ ہی کو نہیں، احمد نورانی کے بھائی آپ ڈھونڈ دیں، اس بزرگ والدہ کے بیٹے آپ ڈھونڈ دیں، آپ کے بیٹے حاضر ہیں. اس کے بعد ہم درمیان میں ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کہا ہے کالج ارکان نے پتر فرزند زرداری بلاول نے. اب ہم درمیان میں تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں، یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ نہ ہم اپوزیشن میں ہیں اور نہ ہم حکومت میں ہیں. یہ علیحدہ بات ہے کہ جب بلیک میلنگ کا ٹائم آتا ہے، جب 7 ارب روپے لینے ہوتے ہیں، اب چونکہ پھر بجٹ آ رہا ہے تو اس پہ حلوہ مانڈا وہ ابھی سے تاکہ طے کر دیں، تو جو ہے نا وہ انہوں نے کہا جی ہم تو درمیان میں ہیں. پہلے لوگ کہتے تھے، اب انہوں نے خود کہہ دیا ہے. اس کے بعد پہلے عدالت سے سزا پاؤ تو پھر تمغہ حرام پاؤ، موجاں. یہ کس نے کہا ہے؟ یہ بابر ستار نے کہا ہے. بابر ستار آپ کو پتہ ہے پھر بھاری لمبی ہے انہوں نے. اس کے بعد بہرحال یہ کسی کو توقع نہیں تھی کس بات کی. یہ جو بندہ ہے نا، یعنی جو اکرام اللہ خان نیادی کا بیٹا ہے، یہ آئس کا نشہ کرتا ہے. نہیں یار، آئس کا نشہ نہیں کرتا، یہ اصل میں نا اچھی قسم کی شراب پیتا ہے. نہیں یار، شراب نہیں پیتا، مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ کوکین لیتا ہے. نہیں یار، کوکین نہیں لیتا. مجھے ایک بندہ بتا رہا تھا، راوی المعروف گندا نالا، کہ جی یہ جو ہے نا وہ چرس پیتا ہے. نہیں یار، یہ جو ہے نا وہ گانجا پیتا ہے. نہیں یار، یہ جو ہے نا، یہ سارے کہتے تھے. آج کتنے دن ہو گئے ہیں پتہ چلا ہے؟
600 दिन हो गए हैं इमरान खान को जेल में, 600 दिन। और राणा सनोला मुंह से कह चुके हैं कि हमें तो सीधी बात है कोई तवक्को नहीं थी कि खान साहब इस तरह निकलेंगे, और ये किसी को भी तवक्को नहीं थी। मैंने आपको बताया कि पहले जो इब्तदाई काफ़ी सारे दिनों में एक विकेट ही नहीं ली इसने एज ए फास्ट बॉलर, तो अचानक इसने कोच को कहा कि मैं एक्शन चेंज करूंगा, ये ऐसा बंदा है। तो कोच ने कहा पागल हो, फास्ट बॉलर भी एक्शन चेंज करते हैं। आप देख रहे हैं फास्ट बॉलर पहले दिन जो आप देखते हैं आखिरी दिन वही उसका एक्शन होता है। इसने चेंज कर दिया और चेंज करने के बाद क़यामत ढा दी। एक बंदे ने कहा अगर ये नशे करता भी था ना, फर्ज करें, तो ये इतना जिद्दी आदमी है कि जेल में जाकर इसने कहा कि अब नहीं करूंगा, और वो देख ले 600 दिन हो गए। कितने बकवास, कितनी किरदार कुशी, ये औरतें, ये फलां। वो एक तवाइफ के साथ भूल के शादी कर ली थी खान साहब ने, हमीद गुल ने भी मना किया था, उसने किताब लिख मारी। कौन सी बात सच्ची साबित हुई? सिर्फ सच्ची साबित हुआ उसका ईमान, उसका तवक्कुल, उसका नज़रिया, उसकी इस्तकामत, उसका इरादा, उसका अल्लाह पे यकीन, और उसकी रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। ये सारी चीज़ें साबित हो गई। ये कोई तवक्को नहीं कर रहा था कि वो 600 दिन गुजारेगा, और इतनी बड़ी बड़ी जगहों पर रहने वाला बंदा। आप कभी जाए ना बनी गाला, आपने नहीं देखा होगा तो आपको पता चले कि बनी गाला यानी रहने की जगह तो छोटी सी है, लेकिन बनी गाला कितना बड़ा है, जहाँ पे खान साहब का ट्रैक है, खान साहब एक्सरसाइज करते हैं, वॉक करते हैं, कितने वहाँ दरख्त हैं, जंगल है पूरा, घर छोटा सा ही है। तो वो पड़ा है 6 बाय 8, और वहाँ पे गंदा पानी, किसी को तवक्को नहीं थी। और ये नवाज शरीफ, ओ जी मेरी गैस बंद थी गई है, मेरी गैस कान नाले पासों निकलनी पई है, ए हुण हार्ट अटैक आया, ए हार्ट अटैक आ रहा है, हार्ट अटैक आ रहा है, हार्ट अटैक आ रहा है, ए आ गया हार्ट अटैक। ये सारे पैन जेलों ने उत्थे हस्पतालों ने विच, तो ये नहीं थी, ये किसी को तवक्को नहीं थी। पहले अदालत से सज़ा, उसके बाद हराम इम्तियाज। ये सज़ा दी थी बाबर स्टार ने मेमन साहब को। मेमन साहब हैं डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के, और अभी तक वो सज़ा मौजूद है, यानी स्टे है लेकिन सज़ा मौजूद है। उस मेमन को, उस लानती को, उस इब्ने ज़ियाद को, उस इब्ने शिमर को, उस उमर बिन साद को पीटीआई पर मजालिम ढाने के, औरतों को घसीटने के, मुकदमे बनाने के, झूठ बोलने के, उसको तमगा हराम मिला है 23 मार्च को। तो एक केस था, ये केस है जी डीजी नैब और डीजी डायरेक्टर नैब और डीजी इमिग्रेशन, यानी वो ना किसी बंदे को अदालत ने कहा कि बाहर जाने दें, इन्होंने रोक लिया तो इन पे तौहीन अदालत लगाई बाबर स्टार ने। यानी डायरेक्टर इमिग्रेशन और डीजी जो है ना वो नैब, इन दोनों पे जो भी थे, यानी ये जो है ना हरामखोर ही होंगे दोनों। तो उन्होंने कहा जी कि कोई मसला ही को नहीं, आप पे तौहीन अदालत लगाते हैं, अगले 23 मार्च को तुसा हलाल हराम पाओ। यानी वो जो आपको मिलता है कि जी वो क्या कहते हैं हराम इम्तियाज, वो गिनो, इधर आपको अदालत सजा देगी। क्योंकि वो कह रहे थे अजीज, ये मेमन का, ये मेमन मैंने बताया है कि अगर लानतियों की फहरिस्त बनाई जाए तो अच्छा नाम आएगा इस लानती का भी, मेमन का, ये डिप्टी कमिश्नर है, उसको बहरहाल हराम इम्तियाज कि हलाल हराम कुछ मिला है। तो बाबर स्टार ने कहा है कि अभी आप सजा ले लें, अगले 23 मार्च तमगा गिनो। हम दरमियान में हैं। चेयरमैन सेनेट इनका है, 2 नंबर है, सदर इनका है, 2 नंबर है, इसके अलावा बलोचिस्तान में हुकूमत है, 2 नंबर है, सिंध में हुकूमत है, वो 50 नंबर 2 नंबर है, इसके अलावा पंजाब का गवर्नर इनका है, KPK का गवर्नर इनका है। हम तो हुकूमत में नहीं हैं, हम दरमियान में हैं। ये फरमाया है काले यरकान के पुत्र ने। तो हम तो खैर पहले दिन से जानते हैं बिलावल साहब कि आप दरमियान में हैं, और इन्होंने कहा जी कि हम अपोजिशन से जो है ना वो बातचीत करेंगे, और अब मैं जो है ना वो नहरों पे
जलसे भी करूँगा और हम PTI से मुज़ाकरात भी करेंगे। और एक और बात आपको बतानी थी, आप लोग बड़े परेशान थे और नून लीग और पीपल्स पार्टी में बड़ा डेडलॉक था। बलूचिस्तान के जो हालात थे वो ख़राब थे, KPK में दहशत गर्दी बढ़ रही थी, उसकी वजह सामने आ गई है। उसकी वजह ये सामने आई है कि जो गवर्नर पंजाब है ना पीपल्स पार्टी का, तो उसकी गाड़ी पुरानी है। नून लीग ने यकीन दिलाया है कि उनको नई गाड़ी दी जाएगी। जो ये ऐलान हुआ तो उधर BLA ने हथियार डाल दिए, जाफर एक्सप्रेस ने चलना शुरू कर दिया, KPK में जितने लैदगी पसंद थे वो नस गए सरहद पार। कि ये जो मसला था मेन गवर्नर पंजाब की, ये कौन लोग हैं, कहाँ से आते हैं ये लोग? वो याद है ना जॉली LLB का वो डायलॉग, ये कौन लोग हैं? ये सदियों से कमी को मोड़े हैं। ये गोरों के कुत्ते धोते थे, ये गोरों के घोड़ों की लिड हाथ डाल के निकालते थे कि घोड़ों को तकलीफ ना हो। ये कौन लोग हैं? गाड़ी पुरानी है। गवर्नर हाउस देखा पंजाब का, कभी देख लें। और वो पता नहीं अंडर मैट्रिक है, FA है, वो जिसको पकड़ लाए उसकी गाड़ी पुरानी है। हम दरमियान में हैं, खुश रहे हैं पर मतलब खाज सरा खुश रहे हैं। दरमियान ही तो वो हो रहा है ना, वो दिन टेनिस खेलता देखा है इसको, वो देख लें। हायो मेरा बेनियाज रब, किन किन के हवाले कर दिया है। हम डिज़र्व नहीं करते थे। नवाज शरीफ नी धी, कॉलेज कौन न पुत्तर, हम डिज़र्व नहीं करते थे। कहने सा को हवाले कर देते ही। बहरहाल ये जो है ना वो गवर्नर की गाड़ी चेंज हो जाएगी। ये दरमियान में है, हम दरमियान में हैं। जज कहता है कि ईद के बाद देखेंगे। अहमद नूरानी की मां को 2 बेटे उसके गैब हैं और IG ने कहा है, IG आज पेश हुआ है और IG उस्ताद जेड़ा जखड़ घोला है। IG आखा मैं सारे थानेदारां नाल गल कीती है, मैं सारे थाणियां च गल कीती है, मैं सारे सूबे ने IG नाल गल कीती है, मैं एयरपोर्टां ते गल कीती है, मैं ट्रंप नाल गल कीती है, मैं मोहम्मद बिन सुलेमान नाल गल कीती है, मैं जस्टिन ट्रूडो नाल गल कीती है, मैं जेड़ा ने जी ओ शहबाज शरीफ नाल गल कीती है, मेरे को जेड़ा बंदा मिला मैं उस नाल गल कीती है कि 2 बंदे कित्थे न, टिचकरां सुनो तुसां। और FIR दर्ज नहीं हुई। अहमद नूरानी के 2 भाइयों की FIR दर्ज नहीं हुई। और जज ने क्या कहा, ईद के बाद देखेंगे। ईद के बाद अहमद नूरानी की मां ने कहा था ईद के बाद नहीं, 100 साल रख लें, 100 साल बाद देखें। नवाब ऑफ कालाबाग का फार्मूला बता चुका हूं। अभी ये जो इफ्तारियां पाड़ेंगे ना, ये IG हराम की होगी। हलाल तो बोले नो इस मुल्क के, चो भाई बोले नो हलाल। हराम की इफ्तारी पाड़ेगा ये मोहम्मद अमीन मिन्हास, यानी इसके पूरे ख़ानदान को पता है, ससुराल को, इसके अलावा मेकों को, पेकों को, ददयाल को कि टूट बन के बहना पे 2 नंबर है। राणे सनौले ना वकील आई, पता है, औलाद को पता है, बीवी को पता है, ये तो 2 नंबर है। इसको हुकूमत ले जा रही है अपनी मर्जी के लिए। ये पालिश मारसी चटसी पैर, ये अमीन मिन्हाज, ये IG क्यों लगा हुआ है? IG अगर ईमानदार होता, मुसलमान होता तो IG लगा होता इस्लामाबाद का। शहबाज शरीफ हो तो IG लगाता। यानी 2 नंबर है इनके। यानी इफ्तारी जब ये पाड़ रहे हो ना, उस वक्त इनके 1-1 बच्चा, 2-2 बच्चे खलीवली। फिर हम इनको कहेंगे ये जब रोए पिटे तो उनको ये ईद के बाद देखेंगे। भाई क्यों रो पिट रहे हो, क्यों रो पिट रहे हो? ईद के बाद हिस्सा IG ने पूरी दुनिया चेक कर ली, FIR नहीं काटी। और जिनसे पूछना था, ईमान मिजारी ने कहा भाई जिनसे पूछना है ना, जिन्होंने उठाया उन्होंने को देता है, पूछा ही कौन नहीं। बात भी ठीक है, पुलिस ने किधर उठाया? ये पुलिस करती आधी रात को। उन्होंने कहा जिनसे पूछना था उन्होंने को देता है, पूछा ही कौन नहीं। बाकी मैं इसको पूछा है, उसको पूछा है, उसको पूछा है।
وہ ٹچکرے مارتے رہے اس بوڑھی عورت پہ، اور جج نے کہا ہے کہ جی عید کے بعد دیکھیں گے۔ دل نہیں کر رہا یہ کہنے کو، لیکن اسے آئی جی تھی جج نے بچے غائب تھے جو آنا، اور پھر مائنہ کوان کی آنکھوں خیر بقرعید کے بعد دیکھ لیں گے، کوئی مسئلہ کو نہیں، خیر ہے، ہنر آنا ہے، ہنر آنا ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔